बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी अच्छी गुजरी होगी। मैं हूँ अमाद मजीद और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बड़ी खबर लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। कोर्ट से बड़ी खबर आ गई है, एक नहीं सब की छुट्टी। इस खबर की मुकम्मल तफसीलात क्या हैं, किसने कहां पर कौन सी बड़ी गलती की है, ये आगे चलकर डिस्कस करता हूं। लेकिन इसको डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक छोटी सी गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही नोटिफिकेशन बटन दबाइएगा का ताकि जो आने वाले वीडियोस हैं आप उनको मिस ना कर सकें। देखिए, इस टाइम जो सबसे ज़्यादा मामला जो बहुत ज़्यादा चीज़ सुर्खियों में है वो है ऑडियो लीक्स का चक्कर। जैसा कि आपने सुना, शहबाज शरीफ की ऑडियो लीक्स हुई, मरियम नवाज शरीफ साहबा की ऑडियो लीक्स हुई और उसके बाद इमरान खान साहब की भी ऑडियोज लीक हो चुकी हैं। हुकूमत क्या सोच रही है और हुकूमत इसके ऊपर क्या कहती है, ये भी आगे चलकर डिस्कस करूंगा। पहले जो सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबर आई है ये डिस्कस करूंगा और आपको बताने जा रहा हूं कि कौन कौन अब मुश्किल में फंस चुका है। खबर मैं आपके साथ शेयर करता हूं। खबर कुछ यूं है, तहरीके इंसाफ ने वजीर आजम और वुज़रा की ऑडियो तहकीकात के लिए, ऑडियो लीक्स की तहकीकात के लिए अदालत से रुजू कर लिया। आपको याद है और यकीनन आपने ऑडियो सुनी होंगी जिसमें शहबाज शरीफ और दीगर वुज़रा जो हैं वो उनकी जो ऑडियोज लीक हुई हैं, तो उस मामले में जो तहरीके इंसाफ है उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में रुजू कर लिया। अब इस खबर के मजीद तफसीलात ये है, तहरीके इंसाफ ने वजीर आजम, शहबाज शरीफ और दीगर वुज़रा की मुबैना ऑडियो लीक्स के मामले की तहकीकात के लिए सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी। तहरीके इंसाफ की जानब से दायर दरख्वास्त में स्पीकर कौमी असम्बली और दीगर मेंबरान को फरीक बनाया गया है, जबकि दरख्वास्त के साथ मुबैना ऑडियो लीक्स की ट्रांसक्रिप्ट भी लगाई गई है। दरख्वास्त में कहा गया है कि ऑडियो लीक्स में मौजूदा हुकूमत की बदनीति वाज़े है। शहबाज शरीफ और दीगर वुज़रा ने अपने हलफ की खला वर्जी की है। ऑडियो लीक्स की इंक्वायरी करके शहबाज शरीफ और उनकी वफाकी काबीना के खिलाफ क्रिमिनल कार्रवाई की जाए। दरख्वास्त में मौका इख्तियार किया गया है कि ऑडियो लीक्स में दरख्वास्त गुजार को सियासत से दूर रखने के लिए साजिश की गई है। इन ऑडियो लीक्स में एक मुजरमाना साजिश के तहत दरख्वास्त गुजार को टारगेट किया गया है। ऑडियो लीक्स को वजीर आज़म और वजीर दाखिला तस्लीम कर चुके हैं। दरख्वास्त में राना सनाउल्लाह, आज़म नज़ीर तारड़ और अयाज सादक के खिलाफ फौजदारी कार्रवाई की इस्तदा की गई है। दरख्वास्त में मजीद ये कहा गया है कि तहरीके इंसाफ के अरकान कौमी असम्बली के इस्तीफ़े प्लानिंग से मंजूर नहीं किए गए। इस्तीफ़े की मरलावाल मंजूरी से मुतल्लिक ज़ेर इल्तवा केसेस के साथ ये दरख्वास्त मुंसलिक की जाए। इंक्वायरी कमीशन वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह से इंक्वायरी करे, जबकि आज़म नज़ीर तारड़, ख्वाजा आसफ, एहसन इकबाल, अयाज सादक और स्पीकर कौमी असम्बली से भी इंक्वायरी की जाए। दरख्वास्त में इस्तदा की गई है कि नई सूरत हाल पैदा होने से कबल अदालत से इस्तदा है कि वो जुडिशनल नोटिस ले ले, यानी कि अदालत बाकायदा तौर पर इसके ऊपर एक बेंच बना दे और बेंच बनाकर राना सनाउल्लाह, आज़म नज़ीर तारड़, अयाज सादक और ये जितने भी लोग ऑडियोज में मौजूद हैं इन्होंने अपने हलफ की खला वर्जी की है और इन ऑडियोज को मरियम नवाज शरीफ साहबा, शहबाज शरीफ और ये तमाम तर लोग बाकायदा तौर पर राना सनाउल्लाह साहब भी इन तमाम तर चीज़ों को मान चुके हैं। यहाँ पर एक खबर ये है और दूसरी जानब जो हुकूमती लोग हैं वो क्या सोच रहे हैं। अब इसके ऊपर बाकायदा तौर पर अदालत ने, हमारे जो मोजस अदलिया हैं, ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब जो हैं, अब इसके ऊपर बेंच बनाते हैं, इस दरख्वास्त को एक्सेप्ट करते हैं या नहीं, ये आज या कल ही पता चल जाएगा और इंशाल्लाह उसके ऊपर भी अपडेट दूंगा। एक मामला ये चल रहा है, दूसरा मामला चल रहा है
عمران خان صاحب کی جو مبینہ آڈیو لیکس ہوئی ہیں، 2 آڈیوز لیک ہوئی ہیں جن اگر ان تمام تر آڈیوز میں اگر آپ سنیں تو سائفر کا، جس طرح عمران صاحب نے سائفر دکھایا تھا، تو اس سائفر کا باقاعدہ طور پر ہمارے سامنے ہم نے اس آڈیوز میں سائفر کا سنا۔ عمران صاحب کی ان آڈیوز کے اوپر جو مسلم لیگ نون ہے، جو موجودہ حکومت ہے، وہ کہہ رہی ہے کہ عمران خان صاحب نے دیکھیں ملک کے لیے سازش کی، ملک کے ساتھ کھیلنے کی کوشش کی۔ عمران صاحب کہہ رہے ہیں کہ کھیلنا چاہتے ہیں، عمران خان صاحب کے خلاف سخت سے سخت سزا دی جائے۔ مریم نواز شریف صاحبہ کا بھی یہ مطالبہ ہے کہ عمران خان صاحب کو سخت سزا دی جائے، اور اس کے علاوہ شہباز شریف کا بھی مطالبہ ہے، اور ان تمام تر لوگوں کا مطالبہ ہے۔ اور ایون کہ سائفر کو باقاعدہ طور پر یہ کہا جا رہا ہے کہ سائفر تو بالکل موجود ہی نہیں ہے، عمران خان صاحب نے قوم سے جھوٹ بولا، اور باقاعدہ طور پر حکومت اس تمام تر معاملے کو باقاعدہ طور پر سپریم کورٹ لے کر جانا چاہتی ہے۔ تو دونوں معاملے سپریم کورٹ کی جانب جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ یہاں پر یہ تمام تر چیزیں ہو رہی ہیں، لیکن یہاں پر ایک اور بھی چیز جو ہے وہ کافی زیادہ یہاں پر ایک نئی سچویشن کریٹ کر سکتی ہے کہ دیکھیں پچھلے کچھ دنوں سے باقاعدہ طور پر کچھ ٹویٹر اکاؤنٹس ہیں، مجھے نہیں پتا کہ وہ ریئل ہیں فیک ہیں، لیکن ان ٹویٹر اکاؤنٹس کو بڑے بڑے جتنے بھی صحافی ہیں، بڑے بڑے میڈیا چینلز جو ہیں، ان کو کوٹ کر کے باقاعدہ طور پر لکھ رہے ہیں کہ ہیکرز کے پاس مزید آڈیوز موجود ہیں۔ ایون کہ یہ کہا جا رہا تھا کہ اس کے پاس تقریباً 8 گھنٹے کا ڈیٹا موجود ہے، کوئی 100 GB کی فائلز پڑی ہوئی ہیں، یعنی کہ اس طرح کی افواہیں بھی سرگرم ہیں۔ اور دوسری جانب سے یہ معاملہ جو ہے وہ اب سپریم کورٹ میں چلا گیا ہے۔ اب سپریم کورٹ میں یہ معاملہ چلا گیا ہے۔ اس معاملے میں جو نون لیگ والے جو ہیں ان کو کافی زیادہ پرابلمز کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ کیوں کرنا پڑ رہا ہے؟ کیونکہ مریم نواز شریف صاحبہ نے ان آڈیوز میں ایکسیپٹ کیا تھا کہ ان کے جو داماد ہیں، ان کی جو مشینری ہے وہ پاکستان میں وہ منگوانا چاہتی ہیں، اور اس کے علاوہ صحت انصاف کارڈ کو بند کر دیا جائے۔ یہ معاملے جو ہیں یہ آنے والے دنوں میں سیاست کے اوپر بہت گہرا اثر چھوڑیں گے۔ عمران صاحب ان کے کچھ جتنے بھی تحریک انصاف کے لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ 7 دنوں کے اندر اندر ہم لانگ مارچ کا اعلان کریں گے۔ اور یہاں پر میں ایک چیز بھی انکلوڈ کرنا چاہوں گا کہ عمران صاحب نے کل باقاعدہ طور پر جو ان کا جلسہ تھا، تو جلسہ نہیں تھا اصل میں ایک اسکول کا فنکشن تھا پشاور کا، تو وہاں پر عمران صاحب نے کہا کہ یہ جو فنکشن ہے یہ جلسے کی شکل اختیار کر گیا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ جو وزیر اعظم ہاؤس کی یہ جو آڈیوز لیک ہوئی ہیں اس پر بھی شہباز شریف کو جواب دینا پڑے گا۔ اب شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ اس طرح کی آڈیوز لیک ہو رہی ہیں، یہاں پر یہ معاملہ جو ہے وہ حکومت کے لیے سنگین ہوتا جا رہا ہے۔ حکومت مشکل کا شکار ہو چکی ہے، حکومت کو جواب بھی دینا پڑ رہا ہے، صحافیوں کے سامنے بھی جواب دینے پڑ رہے ہیں۔ اور یہاں پر جو سب سے زیادہ مسئلہ درپیش ہے وہ عوام کو ہے کہ عوام جو حکمران ہے ان سے ریلیف چاہتی ہے، لیکن ان لوگوں کی آڈیوز لیک ہو رہی ہے اور آڈیوز کے چکر میں عوام پس رہی ہے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، افواج پاکستان زندہ باد۔